अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे और मैं हूँ समी वाला। और आज मैं मक्का आया हूँ। मक्के से तकरीबन ये 30 किलोमीटर दूर है ये जगह। इसको मक्का मुबारक भी कहते हैं और जमूम भी कहते हैं। आज माशाल्लाह बहुत अच्छा मौसम है यहाँ पर। अभी हम लोग जा रहा है मक्का म्यूजियम की तरफ। अभी हम लोग म्यूजियम पे पहुँचे और ये हरम शरीफ का आप मॉडल देख सकते हो। इंशाअल्लाह अनकरीब इस तरह हरम शरीफ मुकम्मल हो जाएगा। ये सीढ़ी 200 साल पुरानी है। ये काबा शरीफ के लिए अंदर जाने के लिए इस्तेमाल किया गया था। बारहवीं सदी में इस पत्थर के ऊपर 2 सूरत लिखे हुए, सूरत अल-नास और सूरत अल-फलक। सुबहान अल्लाह। ये पत्थर 12वीं सदी में किसी दाखिली दरवाजे पर लगा हुआ था हरम शरीफ में। ये मकाम इब्राहिम का फ़रैम है, लेकिन इसके ऊपर तारीख नहीं लिखी हुई है कि कौन सी तारीख का है। आप देख सकते हो। ये वो चांद है जो मीनार के ऊपर लगी होती है हरम शरीफ में। बहुत पुरानी है, लेकिन इसके ऊपर तारीख नहीं लिखी। और ये तस्वीर भी आप देख सकते हो जो पहले इस मीनार के ऊपर लगी हुई थी। ये चांद, ये पुराने जमाने की घड़ी है जो हरम शरीफ में लगी हुई थी, उसका मशीन। ये आबे ज़मज़म कुएं का फ़रेम है जो कुएं के ऊपर लगा होता है और इसके साथ बाल्टी भी है। ये हजर अस्वद का फ़रेम है जो उस्मान सुल्तान मुराद खान के ज़माने का है। बहुत पुराना फ़रेम है, लेकिन इसके ऊपर भी तारीख नहीं लिखी कि कितने साल हो गए इसको। ये वो कुंडे हैं जो काबा शरीफ का ग़िलाफ़ बांधा जाता था। बहुत पुराने हैं, लेकिन इसके ऊपर भी तारीख नहीं लिखी।
یہ کعبہ شریف کا مزاب رحمت ہے۔ یہ پورا سونے سے بنا ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر بھی تاریخ نہیں لکھی کہ کون سی تاریخ کا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہ کعبہ شریف کا دروازہ ہے جو پہلے لگا ہوا تھا، لیکن اس کے اوپر بھی تاریخ نہیں لکھی کہ کون سی تاریخ کا ہے۔ یہ وہ مشین ہے جو کعبہ شریف کے لیے غلاف تیار کرتا تھا ہاتھوں سے۔ پہلے اس طرح مشینیں ہوتی تھی۔ بہت پرانا مشین ہے یہ، جو ہاتھوں سے تیار کرتا تھا غلاف کو پہلے دور میں۔ ابھی بھی اسی طرح ریشم کی دھاگے موجود ہیں اس مشین میں، آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہ وہ پلر ہے جو حرم شریف کے اندر لگا ہوتا ہے 65 ہجری میں۔ تقریباً 1370 سال ہو گئے اس کو۔ اور یہ کعبہ شریف کا تصویر نظر آ رہا ہے، اس کے اندر لگا ہوتا پلر۔ یہ مسجد نبوی کی پرانی تصویریں ہیں، لیکن اس کے اوپر تاریخ نہیں لکھی کہ کون سی تاریخ کا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو۔ یہ بھی مسجد نبوی کی تصویر ہے، اور یہ میدان عرفات ہے۔ یہ قرآن شریف کے پرانے نسخے ہیں، بہت پرانے، لیکن اس کے اوپر بھی تاریخ نہیں لکھی کہ کون سی تاریخ کے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ نسخہ عثمان بن عفان کے حکمرانی کے دوران لکھا تھا۔ یہ بہت پرانا ہے۔ سبحان اللہ۔ مدینہ پاک مسجد نبوی کا ماڈل ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبا دیں، کیونکہ میں اسی طرح ویڈیو بناتا رہتا ہوں۔ اوکے، تھینک یو فار واچنگ۔